अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो दूसरों को तब्दील करने के बजाय खुद को तब्दील करें। आप ये कभी जान नहीं सकते कि आपके पास क्या है जब तक कि आप उसे खो न दें। पैसा आपको बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन सब कुछ नहीं। लोग आपकी इज्जत आपको देखकर नहीं, बल्कि आपके काम और पैसे को देखकर करते हैं। कोशिश करना रोने से बेहतर है। कोई भी आपको उस वक्त तक खुश नहीं कर सकता जब तक कि आप पहले खुद से खुश न हों। आपकी पसंदीदा चीज़ें आपको कभी भी बगैर मेहनत और आसानी के साथ नहीं मिलती। आज का दिन अपने लिए इतना शानदार बनाएं कि आने वाला कल खुद आपका इंतज़ार करे। जो कुछ आपके पास है उसके लिए शुक्रगुजार होना कभी न भूलें। किसी को बता देने से राज राज नहीं रहता। किसी दूसरे इंसान के दिल में घर करने का बेहतरीन तरीका उन चीज़ों के बारे में बात करना है जो उसे बहुत ज़्यादा अजीज हो। तन्हा बैठने से आपको आपके तमाम मसाइल का हल मिल सकता है। जब आप गुजरे हुए वक्त पर अफसोस कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी वक्त गुजर रहा होता है। किसी की इतनी ही कद्र करें जितनी वह आपकी करता है। बेहिसाब कद्र आपका सुकून बर्बाद कर देगा। जो वाकई अच्छा इंसान होता है वो मरने के बाद भी जिंदा रहता है। अगर तुम्हें ऐसे आदमी की तलाश है जो तुम्हारी जिंदगी बदल डाले तो खुद को आईने के सामने देखो। बेखौफ होने के लिए बाकिरदार होना बहुत जरूरी है। दुनिया में कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है अगर आप उसे करने की हिम्मत रखते हैं। कोई भी गोल हासिल किया जा सकता है अगर आप उसे छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम कर दें। किसी ऐसी चीज पर काम करना जिसको करने से आपको खुशी नहीं मिलती अपनी जिंदगी को जाया करने का एक बेहतरीन तरीका है। ये सच है कि हम सिर्फ उनसे नफरत करते हैं जिन्हें हम खुद से ज्यादा कामयाब देखते हैं। कामयाबी और नाकामी के दरमियान सिर्फ इतना फर्क है कि कामयाब कुछ घंटे ज्यादा काम करते हैं। जिंदगी में एक ही वक्त में कई रास्तों पर चलना बहुत मुश्किल है। कल आप जो काम करने जा रहे हैं उसके लिए शाम को तन्हा कुछ वक्त गुजार लें। दुनिया की सबसे सस्ती चीज मशवरा है। एक से मांगो 1000 देते हैं और दुनिया की सबसे महंगी चीज मदद है। 1000 से मांगो तो कोई एक देता है। उन लोगों के साथ बिल्कुल भी वक्त न गुजारें जो आप में हमेशा खराबियां निकालते हैं। कामयाबी के लिए पुरसुकून ज़हन बहुत जरूरी है। बड़े कामों को छोड़ दें, पहले छोटे छोटे कामों को मुकम्मल करने पर तवज्जो दें। मैंने कभी कामयाबी का ख्वाब नहीं देखा, मैंने इसके लिए काम किया है। शहद की मक्खी सबसे नायाब फूल से रस निकालती है। इसी तरह समझदार आदमी अक्सर इंतहाई बुरे हालात से फायदा और मुनाफा हासिल करता है। अपनी खुशी की बात नाखुश लोगों के सामने मत करो। अपनी कमजोरी को कबूल करें और अपनी ताकत पर तवज्जो दें। ये एक सच्ची कहावत है कि अगर आप लंगड़े आदमी के साथ रहते हैं तो आप लंगड़ा होना सीख जाएंगे।
عقلمند وہ شخص ہے جو انجام سوچ کر کام کرے۔ کسی کی غلامی میں رہ کر تم وہ سب نہیں کر سکتے جو تم آزاد ہو کر کر سکتے ہو۔ انسان کی کوشش اور نیت ایک جیسی ہو تو کامیابی ضرور ملتی ہے۔ کسی کی برائی نہ سنیں اور نہ ہی کریں، اس سے صرف آپ کا سکون برباد ہوگا۔ ان کے متعلق ہرگز نہ سوچے جو آپ کے متعلق نہیں سوچتے۔ خوش رہنے کے دو طریقے ہیں، اپنے حالات کو بدلیں یا اس کے لیے اپنی ذہنیت کو بدلیں۔ مشکلات کا پتھر تراشنے کے بعد جو ہیرا نکلتا ہے وہ کامیابی ہے۔ جو شخص اپنے دماغ پر مکمل قبضہ کرنے کی صلاحیت حاصل کرتا ہے وہ کسی اور چیز پر کبھی قبضہ کر سکتا ہے جس کا وہ جائز حقدار ہے۔ مشکل وقت میں دوست کی خاموشی دھوکہ دینے کے برابر ہوتی ہے۔ کسی کام کو شروع کرنے کے بعد تب تک نہ رکیں جب تک آپ کو خود پر فخر محسوس نہ ہونے لگے۔ سیاست میں حصہ نہ لینے کی ایک سزا یہ ہے کہ آپ سے کمتر لوگ آپ پر حکومت کرتے ہیں۔ آپ کے ذہن میں اگر کوئی بات یا کام آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اسے سر انجام دے سکتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ کو بہترین حاصل کرنے کے لیے بدترین حالت سے گزرنا پڑتا ہے۔ اپنے خوابوں کا پیچھا کرتے وقت سفر سے لطف اٹھانا کبھی نہ بھولیں۔ آگے بڑھنے کے بہت سے راستے ہیں لیکن کھڑے رہنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے۔ آپ ثابت قدم رہیں، ہر چیز مقررہ وقت پر آپ کے پاس خود بخود چل کر آئے گی۔ ہمیشہ دوسروں کو ان کے اہم ہونے کا احساس دلائیں۔ آپ اپنے راز خود تک محدود کر کے بہت سی پریشانیوں سے بچ سکتے ہیں۔ تعلیم دراصل آہستہ آہستہ اپنی جہالت کو جان لینے کا نام ہے۔ اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی ہے تو لیٹ کر پریشان ہونے کے بجائے اٹھیں اور کسی کام میں لگ جائیں۔ جب آپ کے اندر خامیاں ہو تو انہیں چھوڑنے سے کبھی مت ڈرنا۔ جہالت میں ایک عقلمند آدمی سوتا ہے۔ خاموشی عقلمند کا جواب ہوتا ہے۔ اپنے یہ 3 راز دنیا والوں سے چھپا کر رکھو، کبھی نقصان نہیں اٹھاؤ گے۔ اپنی آمدنی کا ذریعہ، اپنی اصل آمدنی اور سفر پر آنے جانے کا وقت۔ جب دوسرے سے کوئی سوال پوچھا جائے تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ اس کا جواب دینے سے آپ گریز کریں۔ چھوٹے فائدے کو دیکھنا بڑے کاموں کو انجام پانے سے روکتا ہے۔ سننے کی عادت ڈالیں، آپ ان لوگوں سے بھی فائدہ اٹھا پائیں گے جو برا بولتے ہیں۔ لوگ صرف سوچ کو بدلتے ہیں، اپنے مقصد پر کام نہیں کرتے، اس لیے وہ کچھ حاصل نہیں کر پاتے۔ ایک بری عادت بہت ساری اچھی خوبیوں کو برباد کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ دوسروں کا علاج کرنے والا اکثر خود بیماری کا شکار ہوتا ہے۔ آپ کی منزل وہاں تک ہے جہاں تک آپ ہمت نہیں ہارتے۔ اپنے مقصد کو لے کر آپ کے اندر پاگل پن ہونا چاہیے۔ روز جلدی جاگنے کے لیے ایک مضبوط وجہ تلاش کریں۔ دوسروں کے رویوں کو اتنی اجازت نہ دے کہ وہ آپ کے اندر کو تباہ کر دیں۔ آپ سبھی کے لائکس اور کامنٹس کے لیے شکریہ۔
मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें।